सर्दी और धुंध का गठजोड़, हद निगाह कम होने पर बंद कई मोटरवे। धुंध के बायस मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। मोटरवे M4 खानेवाल से मुल्तान, मोटरवे M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर की वजह से बंद। मोटरवे M4 फैसलाबाद से अब्दुल हकीम तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए मुअत्तल, शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत। वज़ीर आला मरीम नवाज ने पहले कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर दिया। हॉकी स्टेडियम में 55,000 कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स की भरपूर शिरकत। वज़ीर आला की आमद पर जोश व खरोश के नारे। मरीम नवाज ने हाथ हिलाकर नारों का जवाब दिया। इंक्लूजर के सामने जाकर हौसला अफजाई भी की। वज़ीर आला ने नवाज शरीफ का पोर्ट्रेट थामे बच्ची की तस्वीर बनाई। बैंड की धुनों पर दस्तों ने मार्च पास्ट के साथ इस्लामी पेश की। खिताब से कबल शानदार आतिशबाजी प्रोजेक्ट पर मबनी दस्तावेज़ी फिल्म पेश की गई। हेल्थ के ये गार्जियंस पहुंच के लोगों का दरवाजा खटका के उनको कहेंगे कि आप अपनी बीमारी की तशखीस कराओ। अगर आपके लिए कोई अद्वियात की ज़रूरत है, किसी चेकअप की ज़रूरत है, तो हम घर पे आपको करके जाएंगे। जो मेरी गवर्नेंस है उसका क्या मॉडल है कि लोगों को चल के हुकूमत के पास ना आना पड़े, हुकूमत चल के लोगों के दरवाजे पे जाए। जैसे सुथरा पंजाब जो कि दुनिया में बहुत पॉपुलर हुआ, दुनिया में मशहूर हुआ, दुनिया ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा वेस्ट मैनेजमेंट सफाई का प्रोग्राम है। मैं वीडियोस देखती हूं कि वो मेरे कारकुन जो गलियां और मोहल्ले साफ करते हैं, वो पूरी गली का दरवाजा खटका के, मकानों के दरवाजा खटका के सुबह सुबह कहते हैं कि जिसका कूड़ा है वो हमें दे दे, हम उठा के साफ कर दें। 25,000 लोगों को माशाअल्लाह इसमें जॉब्स मिली हैं। और मैं अपनी बहनों और बेटियों को कहना चाहती हूं कि 50,000 से आपकी जो है सैलरी 50,000 है। आप लोग मुझे काम करके दिखाओ, मेरे ख्वाब को हकीकत बना के दिखाओ, अवाम की खिदमत करके दिखाओ, इंशाअल्लाह ताला मैं खुद आपकी सैलरी जो है वो बढ़ाऊंगी। पंजाब की बेटी डट जाए तो सूबे की तकदीर बदल सकती है। पंजाब की बेटी किसी से कम नहीं, अगर वो मेहनत करे तो सब कुछ हासिल कर सकती है। खातीन अपनी सलाहियत से सूबे की किस्मत बदल देंगी। पंजाब की खातीन जो चाहें अपनी हिम्मत से हासिल कर सकती हैं। हुकूमत अब बीमार लोगों का हस्पताल आने का इंतज़ार नहीं करेगी। अब हम बीमार लोगों के इलाज के लिए उनके घर खुद जाएंगे। अब कोई शहर, गली और मोहल्ला ऐसा नहीं रहेगा जहां तक हमारी टीमें ना पहुंचें। वज़ीर आला मरीम नवाज का लाहौर में कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स की पासिंग आउट तकरीब से खिताब। लाहौर में नया इंतजामी ढांचा तश्कील देने की तैयारियां। शहर को 3 हिस्सों में तकसीम करने की तजवीज़। लाहौर ईस्ट, लाहौर साउथ और रावी के नाम से नए अजला बनाने की सिफारिश बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने तजावीज़ वज़ीर आला पंजाब को पेश कर दी। 4 सेशन जजेस के तकर्रो तबादले के अहकामात जारी। लिया की सेशन जज जजीला असलम और चन्योट की सेशन जज शाहिदा सईद को OSD बना दिया गया। सेशन जज मोहम्मद नईम को चन्योट, जबकि सेशन जज अली नवाज को लिया तैनात कर दिया गया। तमाम तब्दील होने वाले जजेस 10 जनवरी तक नई तैनातियों पर चार्ज संभालेंगे। मेट्रो ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबा, माली जिम्मेदारियों का तमाम बोझ पंजाब हुकूमत पर आ गया। मंसूबा एग्जिम बैंक चाइना की $1.62 बिलियन की फंडिंग से मुकम्मल किया गया। बैरून मुल्क कायम अकाउंट बंद होने से अब तमाम अदायगियों की ज़िम्मेदार पंजाब हुकूमत होगी। दस्तावेज़ात के मुताबिक ऑरेंज ट्रेन के 6 मुख्तलिफ तरक्याती कामों की मद में 7 अरब 39 करोड़ 47 लाख रुपए की अदायगी पंजाब हुकूमत को करना होगी। जनरल हस्पताल में अद्वियात की मद में कर्जा जात से सूरत हाल ख़राब होने लगी। हस्पताल का मजमूई बजट कम, पेंस का बजट हस्पताल से ज़्यादा है। हस्पताल में मौजूद पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो का बजट 1.5 अरब रुपए। हस्पताल का पूरा बजट सिर्फ 1 अरब रुपए है। ज़राए के मुताबिक कॉन्ट्रैक्टर कंपनियों ने साबिक अदायगी की शर्त पर अद्वियात देने से माजरत कर ली। अंजुमन बहबूद मरीज़ा की मदद से 30 लाख रुपए की अद्वियात मंगवा ली गई। पंजाब हुकूमत की औकाफ की ज़मीनों पर कब्ज़ों के खिलाफ सख्त पॉलिसी।
اوقاف کی زمین پر قبضے کی اطلاع پر ضلع انتظامیہ پیرا اور پولیس کی مشترکہ مدد لی جائے گی۔ عوامی جائیداد پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ محکمہ کے زمین پر قبضے کی اطلاع پر سیکرٹری اوقاف متعلقہ محکموں کو مطلع کریں گے۔ سیکرٹری اوقاف احسان بھٹا کا کہنا ہے کہ محکمہ اوقاف کی زمین پر غیر قانونی قبضہ کسی صورت برداشت نہیں ہوں گے۔ پاکستان کی مرکزی حکومت کا قرضہ 10% بڑھ گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق گزشتہ برس کے مقابلے میں مرکزی حکومت پر قرض میں 7,000 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ مرکزی حکومت پر سال 2025 میں 70,543 ارب روپے مجموعی قرض، سال 2024 میں مجموعی بیرونی قرض 70,365 ارب روپے تھا۔ مقامی ذرائع سے لیے گئے قرض میں 12% اضافہ، رقم 54,619 ارب روپے ہو گئی۔ بیرونی قرضہ جات میں 5% اضافہ، قرض 22,525 ارب روپے ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے دامک گروپ کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کے دامک گروپ کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ ملاقات میں حکومتی اور تجارتی اثاثوں کی ٹوکنائزیشن تیز کرنے پر اتفاق، مختلف شعبوں میں اسٹریٹجک سرمایہ کاری کے مواقع پر غور۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں تجارتی اثاثوں کی پائلٹ ٹوکنائزیشن کی تجویز کا جائزہ بھی لیا۔ پنجاب آئی ٹی برآمدات میں 65% شیئر کے ساتھ پاکستان کی سب سے بڑی آئی ٹی اور ڈیجیٹل اکانومی ہے۔ محنت کشوں کے لیے بڑی سہولت، ورکرز ویلفیئر گرانٹس کا مینول سسٹم مکمل طور پر ختم۔ میرج، ڈیتھ اور اسکالرشپ گرانٹس کے مکمل آن لائن سسٹم کا نفاذ۔ صوبائی وزیر لیبر منشا اللہ بٹ نے ڈائریکٹ کریڈٹ سسٹم کا افتتاح کر دیا۔ کہا گرانٹس کی ادائیگیاں اب براہ راست محنت کشوں کے بینک اکاؤنٹس میں کی جائیں گی۔ چیک سسٹم کا خاتمہ، شفاف اور تیز ادائیگی ممکن ہوگی۔ محنت کشوں کو دفاتر کے چکر اور میڈل مین سے نجات حاصل ہوگی۔ لاہور کینال پر فلوٹنگ ریسٹورنٹ کی تعمیر، لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ درخواست میں پنجاب حکومت، LDA، PHA سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ موقف اپنایا کہ فلوٹنگ ریسٹورنٹ سے کینال کا قدرتی بہاؤ متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ کینال کو تجارتی استعمال میں لانا ماحولیاتی قوانین اور ورثہ تحفظ کی خلاف ورزی ہے۔ کینال لاہور کا تاریخی اور ثقافتی ورثہ ہے۔ درخواست ڈاکٹر اعجاز انور سمیت دیگر نے دائر کی۔ لاہور بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کا حتمی شیڈول جاری۔ سالانہ انتخابات 10 جنوری کو ہوں گے۔ مجموعی طور پر 8 نشستوں پر 27 امیدوار مد مقابل ہوں گے۔ صدر کی نشست پر ادیب اسلم بھنڈر، شاہد جمال بٹ اور عرفان حیات باجوہ میں کانٹے کا مقابلہ ہوگا۔ نائب صدر کی نشست پر M مشتاق، حافظ مشتاق نعیمی، شیخ کاشف علی، میاں طاہر منیر اور ہمایوں ظہیر مد مقابل ہوں گے۔ 15,851 رجسٹرڈ ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ عالمی منڈی میں سونے کے دام گرنے لگے۔ فی اون سونا 4497 سے سستا ہو کر $4453 کا ہو گیا۔ مقامی صرافہ بازاروں میں سونا 2500 روپے فی تولہ سستا، 24 کیرٹ سونا 4,69,500 روپے فی تولہ ہو گیا۔ چاندی کی قیمت 9500 روپے فی تولہ ہو گئی۔ آؤٹ آف سکول بچوں کے لیے وفاقی سطح پر چیلنج فنڈز قائم کرنے کا فیصلہ۔ 25 ملین آؤٹ آف سکول بچوں کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے نیشنل ایکشن پلان تیار۔ وزارت تعلیم کے تحت 38ویں بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس میں فیصلے۔ اجلاس میں نیشنل ایجوکیشن ایمرجنسی ایکشن پلان کی منظوری دی گئی۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کہتے ہیں اسکولوں میں جعل سازی سے داخل 18 لاکھ گھوسٹ بچوں کا خاتمہ کر دیا۔ پنجاب میں داخلوں کی شرح بڑھانے کے لیے 10,000 سرکاری اسکولوں کو آؤٹ سورس کر دیا ہے۔